वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फिकार खान। लाहौर सियालकोट मोटरवे पर ज्यादती के वाक़े पर गुज़िश्ता 24 घंटों में अहम पेशरफ्त हुई है। मरकजी मुल्जिम आबिद अली की DNA की मदद से निशानदेही हो गई है, ताहम उसकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं और ताक़ुब जारी है। ताहम इस वाक़े में साइंटिफिक प्रोब की मदद से एक और मुल्जिम वक़ारुल हसन को शनाख्त किया गया है, जो कि अब पुलिस के पास ज़ेरे तफ्तीश है। ये तो है वाक़े के हवाले से जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनकी फुर्तियों की सूरत हाल। लेकिन वाक़या रूनुमा होने के बाद तमाम हालात के लिए जिस तरह खातून को जिम्मेदार ठहराने का सिलसिला शुरू हुआ है, उससे एक बड़ी माशरती तकसीम तो आया होती है, लेकिन साथ ही साथ वो जहनीत भी आया होती है जो अमूमी तौर पर ख़वातीन को लेकर ख़ास तौर पर ऐसे वाक़यात के बाद हमारे निज़ाम और माशरे में पाई जाती है। माशरती रवैये अजीब हैं। क्यों रेप विक्टिम की दिलजोई नहीं की जाती, बल्कि उसके साथ होने वाली ज्यादती और नाइंसाफी पर उसी को एहसास दिलाया जाता है कि उसी की इज्जत पामाल हो गई है। इसी वजह से ज्यादती के अक्सर वाक़यात रिपोर्ट ही नहीं होते, क्योंकि विक्टिम जानता है कि माशरती दबाव के मुखालिफ रुख पर चलना होगा। बाकी रही सही कसर निज़ाम के हाथों निकल जाती है। हसूल इंसाफ के लिए रेप विक्टिम खातून को जिस अजाब से गुजरना पड़ता है, इस पर पूरी दास्तानें मौजूद हैं। आखिर इस सब का हल क्या है? कैसे इन माशरती रवैयों को बदला जाए? निज़ाम में क्या तब्दीलियां नागुज़ीर हो चुकी हैं कि ये जुल्म जो है वो दोबारा ना हो सके, और अगर हो जाए तो मजलूम इंसाफ के हसूल के लिए दर बदर और बेवक़्त ना हो। ये कुछ अहम सवालात हैं जिनको आज अपने मेहमानों के सामने रखेंगे, इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से डिस्कस करेंगे। हमारे साथ शोबिस की जानी मानी शख्सियत है, नीड्स नो इंट्रोडक्शन, बुशरा अंसारी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। आयशा एहतशाम साहिबा जर्नलिस्ट हैं, अपना प्रोग्राम न्यू टीवी पे करती हैं, एंकर पर्सन है, हमारे साथ मौजूद हैं। और साथ ही साथ लीगल एक्सपर्ट बैरिस्टर खतीजा सिद्दीकी साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं। तो गुफ्तगू का आगाज़ जो है बुशरा साहिबा आपसे करती हूँ। बुशरा साहिबा, हम ये देखते हैं कि जब इस तरह के वाक़यात हो जाते हैं तो उसके बाद एक विक्टिम शेमिंग का सिलसिला तो जो है वो शुरू हो ही जाता है, लेकिन फिर एक इज्जत का, ऑनर का मसला भी जो है वो शुरू हो जाता है। क्योंकि इसको अगर आम अल्फाज में कहा जाए तो ये कहा जाता है जी खातून की इज्जत लुट गई है, और उस इज्जत से मुंसलिक है ख़ानदान की इज्जत। उस इज्जत से जो है वो मंसूब किया जाता है उसकी पूरी फैमिली जो है, एक्सटेंडेड फैमिली, सबकी इज्जत जो है वो उससे मंसूब की जाती है। किस तरह इसको सेपरेट किया जाए? क्योंकि उस वाक़या उसके साथ हुआ है, ज्यादती उसके साथ हुई है, लेकिन बजाय इसके कि रेपिस्ट की इज्जत जो है वो जाए, वो खातून की इज्जत बताया जाता है जी उसकी इज्जत चली गई है। मेरा ख्याल है बुशरा साहिबा हमें सुन नहीं पा रही। आयशा, अगर यही सवाल मैं आपकी तरफ लेकर आऊँ कि उसको ये क्यों बार बार जो है वो बताया जाता है कि तुम्हारी इज्जत लुट गई है, उसकी इज्जत क्यों लुटी? बेचारी के साथ तो ये वाकया हुआ, शी इज द विक्टिम है, रादर देन टेलिंग हर कि उसकी इज्जत लुट गई है। ये तो विक्टिम के साथ नहीं बल्कि जो रेपिस्ट है उसके साथ होना चाहिए। रेपिस्ट को कहना चाहिए, उसको कहना चाहिए उसकी जो इज्जत है वो खत्म हो गई है, उसने ये जो है वो काम किया है। थैंक यू सो मच मारिया फॉर इनवाइटिंग मी इतने सेंसिटिव इशू के ऊपर और इतने इम्पोर्टेंट इशू के ऊपर। और यही तो प्रॉब्लम है, यही तो प्रॉब्लम है कि हम सब ने मिलके एक ऐसा मुआशरा तख्लीक किया है जिसके अंदर हम इस तरह के अल्फाज एक ऐसी औरत के लिए इस्तेमाल करते हैं, और हमने कुछ चीजें बनाई हुई है ना अपने इर्द-गिर्द। ये हमने ही तय किया हुआ है कि अगर रेप हो जाएगा तो हम कहेंगे जी इज्जत लुट गई। बड़े आराम से हम कह देते हैं कि इज्जत लुट गई है। तो ये सारी चीजें हमने मुआशरे के अंदर खुद बहुत साल लगाकर जो है वो बनाई हुई है। और फिर उसके बाद और मैं आपको बताऊं कि रेप केसेस में मुल्जिमान को जो सबसे बड़ा एडवांटेज होता है ना, वो यही होता है कि सबसे पहले तो विक्टिम ही जो है वो उसको ना रिपोर्ट नहीं करना चाहता। अगर विक्टिम रिपोर्ट करना चाहता है, मैंने देखा है कि कई केसेस में लड़कियां जो हैं वो थोड़ी बागी होती हैं, या फिर वो ये कहती हैं कि नहीं मेरे साथ जुल्म हुआ है मैं तो करूंगी, लेकिन फिर उसके सारे घर वाले जो है वो पीछे हट जाते हैं। इज्जत का जो फैक्टर इसमें आता है ना, और जिसको हमने वो बना दिया है कि इज्जत चली गई और इज्जत लुट गई, एक लड़की की इज्जत लुट गई तो पूरे खानदान की इज्जत लुट गई। तो ये वो पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर जो है मुल्जिम जो है, रेप का मुल्जिम खास तौर पर
وہ بہت بڑا فائدہ اٹھاتا ہے. مجھے بتائیے آپ کتنے کیا پرسنٹیج ہوگی ان کیسز کی جن کو رپورٹ کیا جاتا ہے, کیونکہ رپورٹ کرتے ہی نہیں لوگ, یا وکٹم رپورٹ نہیں کرتے, یا ان کی فیملیز رپورٹ نہیں کرتی. لڑکیوں کو جو ہے وہ دبا کے گھر میں بٹھا دیا جاتا ہے. اس کی شادی کس طرح طریقے سے ہوگی, ہماری تو پورے خاندان میں ناک کٹ جائے گی, یہ ساری چیزیں. اور اس کے بیچ میں سب سے بڑا فائدہ جو ہے وہ اس ملزم کو ہوتا ہے. تو پورا معاشرہ اس کا ذمہ دار ہے. جو ہم نے یہ کچھ اصول بنائے ہوئے نا, یہ جو عزت کی ڈیفینیشن ہے نا, یہ اب ہمارے معاشرے میں بدلنے کی ضرورت ہے. Absolutely, I'll take this point, very well said. I'll take this point to بشرا صاحبہ. بشرا صاحبہ, جو عائشہ بات کر رہی ہیں کہ جو عزت کی ڈیفینیشن ہے اس کو بدلنے کی جو ہے وہ ضرورت ہے, اور یہ جو عزت منسلک کی جاتی ہے صرف خواتین سے, کہ خواتین کے ساتھ اگر یہ کوئی اس طرح کی جو ہے وہ مس ہیپ ہو گیا تو پورے خاندان کی عزت لٹ گئی. یہ جو کانسیپٹ ہے, کیا آپ سمجھتی ہیں اٹس ٹائم ٹو چینج دس کانسیپٹ, کیونکہ عزت تو اس آدمی کی لٹنی چاہیے جس نے یہ کام کیا ہے. جی, یہ تو ایک عجیب سا مائنڈ سیٹ ہے جس کو کہ سالوں ہی سال, مطلب ہے شاید صدیاں ہی لگ جائیں گی بدلنے میں. اور ہمارے مائنڈ سیٹ, اصل میں ہماری پرابلم ہمارے مائنڈ سیٹ کے ساتھ ہے. ہم نے کس طرح مردوں کو ریز کیا ہے, ہماری ماؤں نے کس طرح اپنے بیٹوں کو پالا ہے, ہم سے پہلی جنریشن نے کیسے پالا ہے, ہم سے اگلی جنریشن کیسے پال رہی ہیں, لڑکوں کو کیا بتایا جاتا ہے, کس طرح لڑکیوں کو دبایا جاتا ہے. تو یہ تو سال ہر سال کی ایک پریکٹس ہے. اب آپ چاہے اس کو کہیں کہ جی ہندو مذہب سے ہم انفلوئنس ہوئے یا فلاں ہوئے, کیونکہ ہمارے مذہب میں تو بہت سی چیزیں, ہمارے نبی کریم نے اپنی بیویوں کو بہت سارے حقوق دیے ہوئے تھے, گفتگو کے بھی دیے ہوئے تھے, لیکن ہم لوگ وہ نہیں دیکھتے. ہم صرف یہ دیکھتے ہیں کہ پردہ کیا ہوا ہے, یا اس نے نیل پالش تو نہیں لگائی ہوئی, یا یہ کہیں زور سے ہنس تو نہیں پڑی, اس کی آواز باہر نہ چلی گئی ہو, اس نے جینس تو نہیں پہنی ہوئی. تو میں تو اب یہی کہہ رہی ہوں آج کل کہ مجھے چھوٹا 5 سال کا بچہ یا 8 سال کا بچہ یا 9 سال کا بچہ مسجد میں ریپ ہوتا ہے, کیا وہ نیل پالش لگا کے جاتا ہے, کیا اس نے جینس پہنی ہوئی ہوتی ہے, چاہے کیا وہ سلیو لیس پہن کے جاتا ہے. تو کیا ہمارے پاس کیا ایسے گولز ہیں, کس طرح ہم اس کو بائفرکیٹ کریں between respect and between the mindset, یہ سمجھ میں نہیں آ رہا. ایک بات یہ ہے کہ اس کے اوپر تو ہم بہت دنوں سے بحث کر رہے ہیں, بہت سی ویمن ایکٹیوسٹ کچھ کہتی بھی ہیں اور ان کو پھر آگے سے گالیاں بھی پڑتی ہیں, پھر علماء کرام بھی ان کے اوپر اٹیک کرتے ہیں, اور اپنا ایک ان کا جو سیٹ فارمیٹ ہے کہ اس طرح عورت کو رہنا چاہیے, اس طرح نہیں رہنا چاہیے. آپ مجھے یہ لکھ کے بتا دیں, اگر آپ سے کہیں سے اسٹیٹسٹکس اپنی جمع کریں, اگر 90% عورتیں ہراسمنٹ کا شکار ہوتی ہیں یا ریپ کا شکار ہوتی ہیں, اس میں سے کیا حجابی لڑکیاں نہیں ہوتی؟ بہت ہوتی ہیں, پوری کورڈ ہوتی ہیں بیچاریاں. وہ یونیورسٹیز کالجز میں آپ نے پچھلے 10-5 سال سے نوٹس کیا ہوگا, میں تو ڈاکٹرز کے وہاں ہاسپٹل میں جا کے دیکھتی ہوں, 80% لڑکیاں اپنے آپ کو کور اس لیے کرتی ہیں کہ تاکہ وہ اپنے آپ کو پروٹیکٹڈ فیل کریں. صرف جنت میں جانے کے لیے نہیں کور کرتی ہیں لڑکیاں, مجھے یہ کہنے دیں, ان کو یہ کرنا پڑتا ہے ٹو گیٹ ریسپیکٹ, to get protection, but even then they are not getting protected. تو اس سے یہ بات الگ ہے کہ یہ جو لڑکی بال کھولے جا رہی ہے یا جس کے سر پہ دوپٹہ نہیں ہے, وہ آپ میں ہونی چاہیے. I'm sorry to interject. I'm sorry ماریا, میں بیچ میں عائشہ صرف ایک سیکنڈ, اس میں تھوڑی سی ایک چیز ایڈ بھی کر دوں. بشرا صاحب بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, یہ جینز اور ابائے کا جو ہے یہ اس وجہ سے آپ اس کو ڈٹر نہیں کر سکتے. وہ بیچارہ جانور, وہ جو فیمیل ڈاگ ہے اس کے ساتھ ہی اگر ہو جاتا ہے تو وہ اس بیچاری کا کیا قصور ہے؟ مطلب یہ تو مائنڈ سیٹ ہے نا, یہ تو گندا مائنڈ سیٹ ہے, کیا اس کو بدل سکتے ہیں؟ عائشہ کوئکلی ایڈ کیجئے, میں ذرا پھر آگے ختیجہ کی طرف چلوں. اس کی 2 مثالیں اور بھی ہیں, اس کی 2 مثالیں اور بھی ہیں. ماریا آپ کو یاد ہوگا, کیونکہ ہم نیوز کے ساتھ ایک لمبے عرصے سے منسلک ہیں, یہ زیادہ دیر پہلے کی بات نہیں ہے, جب مردہ خواتین کا ریپ قبر سے نکال کے ہوا تھا, یقیناً آپ کو یاد ہوگا. پھر آپ کہیں دور کیوں جاتے ہیں؟ ایک اور مثال یہی ہے, یہی جو بندہ ہے, یہ عابد علی جو درندہ ہے, اسی شخص نے 2013 میں گھر میں گھس کر ماں اور بیٹی کا ریپ کیا تھا. تو وہ اس کا جو پروفائل ہے, اس پہ آگے جا کے بات کرتے ہیں. ختیجہ کی طرف چلتی ہوں. ختیجہ, آپ obviously جس وقت اب اگلا مرحلہ جو ہے وہ آپ سے بہت زیادہ جڑا ہوا ہے, جہاں کورٹ کچہری کا معاملہ ہے. اب پہلے تو پچھلے کتنے دنوں سے ہم CCPO صاحب کا جو سٹیٹمنٹ ہے اس کو لے کے جو ہے وہ ہم شور مچا رہے ہیں, اس پہ اویئرنیس کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں, بیکاز اٹ اسپیکس, یہ نہیں ہے کہ انہوں نے کیا بات کی, اٹ اسپیکس والیومز آف دا مائنڈ سیٹ. اس طرح جب وہ جائے گی, تھانے میں جائے گی, اس سے اسی طرح کے لوگ جو ہیں سوال کریں گے, کیوں نہیں ٹائم دیکھ کے گئی تھی, کیوں پیٹرول چیک نہیں کیا تھا, رات کو نکلنے کی کیا ضرورت تھی. اس کے بعد جب وہ آگے کورٹ میں جائے گی تو she will have to relive this entire جو یہ ٹراما ہے, دوبارہ اسی سے اس کو گزرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, آپ باقی سوشل میڈیا تو وہ چھوڑ ہی دیں, لیکن یہ جو 2 امپورٹنٹ مراحل ہیں
جس میں اس کو وہ کنڈیوسیو انوائرمنٹ ملنا چاہیے جس سے وہ اپنا دکھ بیان کر سکے، وہ ہمارے معاشرے میں نہیں ہے. کس طرح سینسٹائز کریں، جو کورٹ کچہری کے لیول پہ، پولیس کے لیول پہ کس طرح سینسٹائز کریں؟ ماریہ، اس میں سب سے پہلے تو یہ بڑی ایک انفارچونیٹلی ہماری سوسائٹی میں جو ہمارے سوسائٹل ایٹیٹیوڈز ہی ہیں وہ پچھلے 4-5 دنوں میں ہم نے دیکھ لیے ہیں. مسلسل وکٹم بلیمنگ، مسلسل اسپاٹ لائٹ دی جا رہی ہے صرف فیمیل کو کہ جی اس نے یہ کیوں کیا، اس کے کرنے کی وجہ سے اس کے ساتھ یہ ہوا. تو جب ہماری کنورسیشن ہی شفٹ ہو جاتی ہے وکٹم کے اوپر، نہ کہ ہم بات کریں ان درندوں کے بارے میں، نہ کہ ہم ان کو قصوروار ٹھہرائیں کہ یہ پرپیٹریٹرز ان کی ہمت اور ان کی جرت کیسے ہوئی کرنے کی، تب جا کے یہ چیزیں ہوتی ہیں. جس ٹاپک کی آپ نے بات کی، جو مراحل آگے کے ہیں، جو ٹرائل کے ہیں، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ عابد کی اگر ہم بات کرتے ہیں، عابد کے کیس میں 2013 میں عائشہ نے اس پہ تھوڑا سا اس کو ہائی لائٹ کیا. 2013 میں جس وقت اس نے لڑکی اور اس کی ماں کے ساتھ ریپ کیا ہے، تب کیوں نہیں ٹرائل ہوا، تب کیوں صلح صفائی ہوئی؟ سب سے بڑا سوالیہ نشان ہمارا یہ بنتا ہے، اگر وہاں اس کو سزا ہوئی ہوتی اس وقت تو آج یہ بیہائنڈ بارز ہوتا، یہ ایسے جرم نہ کرا ہوتا. لیکن اس کو کھلی چھوٹ ملی. میں نے نیوز سنی، نیوز میں کہا جی با اثر ہونے کی وجہ سے وہ بچتا گیا. کون سا اثر ہے اس بندے کا؟ کس کس کو پیسے کھلا کے یہ نکلتا رہا اور بچتا رہا پولیس کے ساتھ اپنی وہ کووننس کے اندر؟ یہ میرے سمجھ سے باہر ہے کہ کس طرح ایسے گھنونے جرم کرنے والے مجرموں کو کھلے عام چھوڑ دیا جاتا ہے ہماری سوسائٹی میں، جو کہ صرف اس لڑکی کے لیے یا ایک لڑکی کے لیے تھریٹ نہیں ہوتے، پوری سوسائٹی میں ایک ایک شخص کے لیے یہ تھریٹ کا باعث ہوتے ہیں. تو مجھے اس چیز کا جو ہے نا کہتے ہوئے بھی شرم آ رہی ہے کہ ٹرائل کا تو بڑی بات کی بات ہے، کنوکشن تو بڑی بات کی بات ہے، تب بھی جو خاتون کو فیس کرنا پڑتا ہے، جو کراس ایگزامینیشن فیس کرنی ہے، جس قدر کے بےہودہ سوال اس سے کیے جانے، کیونکہ ایک ریپ کا کیس ہے. اگر ریپ کا نہ بھی ہو، کوئی بھی فیمیل انوالوڈ ہو، تو ایسے ایسے سوال تھرو کیے جاتے ہیں کہ تم کیا کر رہی تھی اس وقت، تمہارے تو اتنے زیادہ تعلقات ہیں، تمہاری تصویریں ہیں لڑکوں کے ساتھ، ایسے ایسے فلتھی کویسچنز، لائن آف ریزننگ اور لائن آف کویسچننگ کہ میں نے آپ سے بس ہو جائے گی، وہ کہے گی کہ میں چھوڑتی ہوں. میں نے آپ سے بھی پوچھنا ہے اور عائشہ سے پوچھنا ہے، کیونکہ آپ کا جو کیس ہے اس میں گو کہ نوعیت بہت مختلف تھی، لیکن مجھے یاد ہے اس وقت بھی سوشل میڈیا پہ ایک وکٹم شیمنگ، وکٹم بلیمنگ کا جو ہے وہ ایک سلسلہ جاری تھا کہ نہیں کچھ ہوگا، یہ ہے وہ ہے، طرح طرح کی جو ہے وہ باتیں ہو رہی تھیں. ذرا آپ اپنا ایکسپیرینس، اگر آپ اپنا ایکسپیرینس بیان کریں، اور پھر عائشہ سے بھی پوچھوں گی کہ عائشہ نے بھی اسی مرحلے سے، عائشہ کی فیملی اس مرحلے سے گزری ہے، اگر آپ بتانا چاہیں. بالکل ماریہ، اس میں سب سے پہلے تو جب میرے کیس کے دوران بات شروع ہوئی تھی میڈیا کے اوپر، تو میڈیا کے اوپر میں آ کے بولنا شروع ہوئی تو مختلف جو ہے ڈیفنس کی طرف سے یہ چیزیں آنا شروع ہوئیں کہ دیکھو جی یہ لڑکی، اس کی تو دوستیاں تھیں لڑکوں کے ساتھ، دیکھو جی یہ تو باہر نکلی، یہ تو بڑی ماڈرن تھی، تو بڑی جو ہے نا یو قسم کی تھی، یہ بڑے اس کی کلودنگ بڑی ویسٹرن تھی، اس کا اٹھنا بیٹھنا بڑی ایسی محفلوں میں تھا، تو شی ڈیزروڈ اٹ. اس طرح کی چیزیں، اس طرح کے سوالات میرے سے کیے گئے ٹرائل میں. نہ صرف ٹرائل میں، سوشل میڈیا پہ بھی لوگوں نے سوال اٹھائے کہ جی اچھا 23 دفعہ خنجروں کا وار ہوا، لڑکی نے کچھ تو ضرور کیا ہوگا. وکٹم بلیمنگ اور سلٹ شیمنگ اس وقت اتنی حد کی تھی، لیکن ہر ایک کے لیے اس کو برداشت کرنا ممکن نہیں ہوتا. اس وقت جس کرب سے بندہ گزر رہا ہوتا ہے، وہ میں کہتی ہوں وہ بیان بھی نہیں انسان کر سکتا کہ آپ کے ساتھ جرم، ایک اتنا بڑا جرم ہوا ہے ہولناک قسم کا، جس کے اوپر آپ کہتے ہو کہ سزا ملنی چاہیے. آپ سزا کو چھوڑ دیتے ہو ایک سائڈ پہ اور آپ کہتے ہو جی اس میں ایک جسٹیفیکیشن میں چلے جاتے ہیں کہ ہوا کیوں، تاکہ اس سزا والے کو بھول جائے، پرپیٹریٹر کو بندہ بھول جائے، سوسائٹی اس کے بارے میں بات ہی نہ کرے. بالکل. اچھا عائشہ، آپ کی فیملی میں بھی بڑا آپ نے کلوزلی یہ چیز دیکھی ہے، جو ہم وکٹم شیمنگ کی بات کر رہے ہیں نا، آپ نے بھی بڑا کلوزلی دیکھا ہے. گو کہ your family was wronged, but at the same time جس قسم کی باتیں جو سوشل میڈیا پہ ہو رہی تھیں، اور دوسری سائڈ کو بجائے اس کے کہ اس کو جو ہے وہ غلط کہا جاتا، جس طرح اس کی پروٹیکشن میں، کیونکہ ایک سائڈ پہ ایک عورت تھی، عورت ہمیشہ سافٹ ٹارگٹ ہوتی ہے، مرد دوسری سائڈ پہ مرد تھا جو کہ اگریسر تھا، لیکن اس کو نہیں کوئی پوچھ رہا تھا. سوال سارے جو ہیں وہ آپ کی فیملی پر اٹھائے جا رہے تھے. اگر آپ اپنا کچھ ذرا ایکسپیرینس جو ہے وہ شیئر کرنا چاہیں. بالکل، یہ وہی تو پوائنٹ پھر وہی آتا ہے ماریا کہ ہماری سوسائٹی اس طریقے سے ڈیزائن ہوئی ہوئی ہے کہ جب بھی کوئی اس طرح کی چیز ہوتی ہے، اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے، تو اس میں جو سب سے زیادہ لان تان ہوتی ہے وہ عورت کے اوپر ہی ہوتی ہے. جی گھر کیوں نہیں بچا سکی،
हमें पता है ना कि किस तरीके से घर बचाने की कोशिश की थी उसने और कितनी उसने मारे खाई थी, सब चीजें की थी। वो तो अल्लाह का शुक्र है कि मेरी फैमिली जो है वो बहुत ज्यादा सपोर्टिंग है, मेरे फादर बहुत सपोर्टिंग है। हम आज जहाँ पर हैं जिस वजह से अपने फादर मदर की वजह से, बिकॉज उन्होंने हमें वो कॉन्फिडेंस दिया है। और मैं खुद उसे समझाती होती थी कि तुम्हारी तो फैमिली इतनी सपोर्टिव है तो तुम क्यों मारे खा रही हो, क्यों कर रही हो, बस अपना घर बचाना चाहती थी। बट अब नाउ मारिया व्हेन शी इज बैक लाइफ की तरफ वापस आ गई वो, और उसने काम करना शुरू कर दिया बिकॉज शी इज अ सिंगल मदर। उसे काम करना है यार, मतलब वो उसको अपने बेटे को पढ़ाना है, बड़ा करना है। तो अब मैं आपको बताती हूँ उसके साथ क्या हो रहा है। अब ये हो रहा है कि यही तो ये चाहती थी, इसीलिए तो इसने अपने बंदे को छोड़ा। यही तो ये चाहती थी, आजादी चाहती थी। लड़कियां हैं, ये आजादी चाहती थी, ये आजाद ख्याल लड़की है, यही तो ये चाहती थी। जिसकी इस तरह की बीवी होगी जो शोबिस में काम करेगी तो उसका बंदा तो फिर मारेगा ही ना, तो मारेगा। ये सोशल मीडिया पर ये सारी चीजें हैं जो हर रोज उसको सुननी पड़ती है, हर रोज। फिर अल्लाह का शुक्र है कि मैं मेरी फैमिली, मेरे फादर, मेरी मदर, हम लोग मौजूद होते हैं उसको काउंसलिंग करने के लिए, बिल्कुल जस्ट लीव इट, बिल्कुल काउंसलिंग करने के लिए कि जस्ट लीव इट, बोलने दो। और जब आप कुछ बेहतर कर रहे होते हैं अपनी जिंदगी में तो ऐसे बहुत सारी रुकावटें आती हैं, चीजें आती हैं, ये भी एक इम्तिहान है। बिल्कुल, इंशाल्लाह वो इससे सुर्खरू होकर निकलेगी। बुशरा साहिबा की तरफ चलती हूँ। बुशरा साहिबा, आप you're one of those few artists जो इस तरह के सेंसिटिव इश्यूज जो हैं वो टेक अप करती है। मुझे याद है आपका जब वो ड्रामा आया था उडारी, तो उस पर बहुत ज़्यादा जो है वो कंट्रोवर्सी भी बनी थी। और इनिशियली इफ़ आई एम नॉट, करेक्ट मी इफ़ आई एम रॉन्ग, जो वो स्टोरी थी वो एक्चुअली जो बायोलॉजिकल फादर है उससे रिलेटेड जो है वो उस पर बन रही थी। लेकिन हम क्या वजह है कि हम एज अ सोसाइटी ये चीज़ें हो रही हैं लेकिन हम बात नहीं करना चाहते? क्या हम डरते हैं कि अगर बात एक होती है सप्रेशन जो हमारी सोसाइटी की मरगूब ग़िज़ा है, हम उसको कभी मजहब के आड़े आके हम कहते हैं कि जी हमारे मजहब में मना है, फिर कभी हम कहते हैं हमारे सोशल नॉर्म्स के खिलाफ है। जिंदगी में बहुत सी और चीजें होती थी जो हुआ करती थी, जिसमें कि एस्थेटिक्स होती थी, फाइन आर्ट्स होता था, और लोग तकरीरें भी करते थे और लोग बहुत सी चीजों पर डिस्कशन करते थे, सवाल करते थे, जवाब मिलता था। कोई एक जिंदगी का चलन होता था जिसके अंदर लोग नॉर्मल लाइफ गुजारते थे और साथ साथ नमाजें भी पढ़ते थे। हमारे बचपन में क्या नहीं हुआ, मिलाद होते थे, हमारे बचपन में रबीउल अव्वल के इज्तिमा होते थे, घरों में हम लोग सब करते थे। हमारे बचपन में हम मुहर्रम में लोगों को मुहर्रम को सेलिब्रेट करते, हम भी जाते थे मजलिसों में। मतलब आपने इस तरह से लोगों को मुख्तलिफ फिरकों में और चीजों में बांट के उनको सप्रेस कर दिया, उनको दबा दिया और कहा कि गाना हराम है, हंसना हराम है, खुश होना हराम है। तो क्या हुआ कि आपने उनको उन जगहों पे एक अजीब सा रिस्पेक्ट का एक अजीब सा सिंबल बना दिया जहाँ पे वो मर्द जो हैं उनके जहन जो है वो कहीं ना कहीं कैद हो गए। अब जब वो सप्रेस हो गए, जब उनके पास कुछ करने को नहीं है, माफी चाहती हूँ, जैसे कि स्कूल टीचर बच्चों को मारते हैं वो अपने गुस्से निकालते हैं, इसी तरह मदरसे के मौलवी जब बच्चों को मारते हैं वो अपने गुस्से निकालते हैं। कमजोर पे गुस्सा निकालना बहुत आसान है, चाहे वो औरत हो, चाहे वो ख्वाजा सरा हो, चाहे वो छोटे बच्चे हो, चाहे वो लड़का हो, लड़कों को भी नहीं छोड़ते लोग। तो क्या हुआ है कि आपने लोगों को आउटलेट के लिए जगह ही नहीं दी है। पिछले कई सालों में आके हमने ये देखा है आउटलेट। अब आप कहते हैं जी बड़ी आपके पास वो है फ्रीडम ऑफ स्पीच है, क्या फ्रीडम ऑफ स्पीच है? बकवास करने के लिए है, इस चीज पे पिटने की है, मातम करने की है, हल की नहीं है। हमारे पास प्रॉब्लम है, हमारे पास सोल्यूशन नहीं है। जो सोल्यूशन है उसको इम्प्लीमेंट नहीं करते। मेरे हिसाब से मैं इस वक्त एक डिमांड कर रही हूँ और मैं जोर जोर से ये डिमांड करना चाहती हूँ, आई डोंट वांट देम टू डाई। उनको हैंग मत करें, इसलिए कि 2 मिनट में वो अल्लाह के पास पहुंच जाएंगे और वो 2 सेकंड में 10 सेकंड का काम। इनको जिंदा रखें, इनके हाथ पैर तोड़ दें, इनको नामर्द बनाएं और इनको जमीन पर घिसटने के लिए जेलों में डाल दें। इसी तरह जैसे कि वो एसिड बर्न विक्टिम लड़कियां सुबह अपना मुंह शीशे में देख के 7 दफा 1 घंटे में मरती हैं, फिर जीती हैं, फिर मरती हैं, फिर जीती हैं। इसी तरह जैसे वो रेप औरतें, ये जो औरत जिसके बच्चों ने ये देखा है, इसके बच्चे अब जिंदा ज़हनी तौर पे नहीं है, अल्लाह मुझे माफ करे, मैं पूरी बात कर रही हूँ, लेकिन वो बच्चे नफ्सियाती तौर पर तबाह हो चुके हैं। माँ तो हो ही चुकी। जिस तरह ये लोग अपनी जिंदगी गुजारेंगे ना, मर मर के जिएंगे, मर मर के, पूरा खानदान मर मर के जिएगा। इस तरह इन लोगों को मर मर के जिंदा रखिए। मैं चाहती हूँ ये मरे नहीं, इनको जिंदा। अगर उसी वक्त जब इस आदमी ने 2013 में रेप किया था, इसके हाथ पैर तोड़ दिए जाते,
इसके वो आज़ा काट दिए जाते जिससे ये लोगों को दुख देता है। ये आज जेल में पड़ा होता, हाथ पैरों से माजूर, ये निकल के नहीं कर सकता था। हाँ, अगर आपने इनको सिर्फ नामर्द बनाया ना, तो फिर ये हाथ पैरों से लोगों को ये तकलीफ देंगे, किसी को लूटेंगे, किसी के बाल काटेंगे, इनके हाथ पैर तोड़ दें, इनको क्रिपल्ड कर दें, हेल्पलेस कर दें, और इनको उसी तरह बेचारगी, बेबसी और तकलीफ दे जैसे ये तेजाब से लोगों को जलाते हैं, औरतों को, जैसे ये औरतों को रेप करके उनकी रूह को तोड़ देते हैं, जख्मी करते हैं, उनको जलील करते हैं। ये इनको मारना, मैं इस फांसी से बिल्कुल खुश नहीं हूँ जो ज़ैनब के कातिल को मिली है। कुछ नहीं हुआ उसके बाद, कुछ नहीं हुआ, कोई नहीं कांपता। डरने वाली खौफनाक इबरतनाक सजा ये होती है। ये जो मैं कह रही हूँ, नामर्द बनाएं, मैं जोर से कह रही हूँ, नामर्द बनाएं इन कुत्तों को, और इनके हाथ पैर तोड़कर इनको जेल में फेंक दें, जैसे कोई केचवे नहीं होते सड़कों पे, जमीनों पर रेंगने वाले कीड़े, ये इस तरह की जिंदगी गुजारें। और अल्लाह करे इनकी ऐसी 70, 80, 90 साल की जिंदगी हो जो ये मर के जिए। ये गुफ्तगू का बुशरा साहिबा, आप नहीं है। आपका जो आपकी फ्रस्ट्रेशन, जो आपका गुस्सा, जो आपका गम है, वो मेरा ख्याल है तमाम खवातीन क्या पूरी कौम में इस वक्त जो है वो पाया जाता है। जो भी सेंसिटिव आदमी है, जो भी सेंसिटाइज्ड है इस तरह के इश्यूज पर, वो उंगली नहीं उठाएगा, वो विक्टिम शेमिंग नहीं करेगा, बल्कि उसके इमोशंस वही होंगे जो बुशरा साहिबा के इमोशंस हैं। एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद बात तो हम बहुत ज़्यादा करते हैं कि जी जब इस तरह का हादसा हो जाता है ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, लेकिन किस तरह दुरुस्तगी किस तरह हो सकती है, क्या हम चीज़ें करें, क्या किस तरह जो है वो अपने बच्चों को बड़ा करें, अपने लड़कों को बड़ा करें, किस तरह चीज़ें करें, क्या करें, उस पर भी बात करेंगे राइट आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और आयशा साहिबा की तरफ जाऊंगी। आयशा साहिबा, ये बताइए, अब क्योंकि बहुत ज़्यादा उस दिन आपके प्रोग्राम में भी हमने बात की, अपने प्रोग्राम्स में भी हमने बात की, CCPO साहब का जो बयान है वो तो हम सब का जो इसने दिल दुखाया ही है, लेकिन ये अगेन दिस इज़ दैट पेट्रियार्कल पिद्दरशाही निज़ाम जो है उसकी अक्कासी जो है वो करता है। साथ ही साथ हम अब ये हमारे मुहाफ़िज़ हैं, मुहाफ़िज़ इस तरह जो है ये फील करते हैं। आप यूनिवर्सिटीज़ में चले जाएं, अब मैं नाम नहीं लूँगी बिकॉज वो इस काबिल नहीं है, पंजाब यूनिवर्सिटी के एक जो है प्रोफेसर साहब हैं, वो बाकायदा जो है वो हदीस का गलत कोट करके और कहते हैं कि जी हरास तो जो है वो खातून ही करती है मर्द हजरात को, ठीक है। अब आप सोचिए ये आदमी जो है ये ही इज़ रिस्पॉन्सिबल कि वो बच्चों को जो है वो तालीम दे रहा है, उनके माइंडसेट बना रहा है। क्या करें ये, मतलब किस तरह इसको चेंज किस तरह करें? ये सिर्फ एक जगह पे नहीं है ना मारिया, प्रॉब्लम ये है। अब ये CCPO साहब का स्टेटमेंट है, CCPO साहब हमारे मुहाफिज हैं, उसके बाद मैदान में आ जाते हैं हमारे हुक्मरान जो हमारे लिए कानून साजी का काम करते हैं, वो आके इनको डिफेंड करते हैं, और उसके बाद फिर आ जाते हैं हमारे तज्जियाकार। यकीनन आपने भी नोटिस किया होगा और मैंने भी देखा है, मैं प्रोग्राम्स को देख रही हूँ, और कितने ऐसे तज्जियाकार हैं जिनको हम रोज सुनते हैं, जिनके बड़े मशहूर तज्जिए हैं, बड़े फेमस लोग हैं, उन्होंने भी आके CCPO साहब को जो है वो डिफेंड किया है। तो ये तो हर जगह पर ये मेंटेलिटी मौजूद है। ये अब प्रॉब्लम यही है कि इस मेंटेलिटी को किस तरीके से जो है वो उखाड़ के ठीक किया जाए इस सोसाइटी के अंदर से। सॉफ्ट एक विक्टिम जिसको कहते हैं कि आसान वाला टारगेट और इस तरह की चीज है ना, तो इसलिए हर चीज औरत के ऊपर आप डाल दें। ये जो माइंडसेट है ना, ये अंदर मौजूद है, हर जगह पर मौजूद है। आप किसी एक तबके को नहीं पॉइंट आउट कर सकते, आप किसी एक खास उस तरह से नहीं पॉइंट आउट कर सकते कि जी यहाँ पर है और यहाँ पर नहीं है। ये तो मैंने अब आपको बता दिया कि जो पुलिस वाले हैं जिन्होंने हिफाजत करनी है वहां पर भी है, जिन्होंने कानून साजी करनी है वहां पर भी है, और आपने बता दिया कि जो हमारे असातिज़ा हैं जिन्होंने तरबियत करनी है, सबसे बड़ी खराबी तो वहां पर है जिन्होंने तरबियत करनी है। अगर उनका माइंडसेट ये है तो फिर हम किस किस्म की, किस तरह की जो अपनी नस्लें हैं वो परवान चढ़ा रहे हैं, ये बिल्कुल हम सोच सकते हैं। हमारी एक और चीज मैं ऐड करना चाहूंगी, वो ये कि ये लोगों को शायद लग रहा है कि ये एक ऐसा वाकया सानिया साहिबाल भी हुआ, उससे सानिया मॉडल टाउन भी हुआ, बहुत सारी और चीजें होती हैं, आती हैं, चली जाती हैं, लेकिन मैं आपको बताऊं ये एक वाकया नहीं है। ये इतना बड़ा सानिया हो गया है हमारे साथ मारिया कि जिसने पाकिस्तान की औरत को दिहाइयों पीछे धकेल दिया, दिहाइयों पीछे धकेल दिया। आयशा साहिबा, बड़े कता कलामी की माफ़ी, अगर आप ये समझ रही हैं ना, माजरत के साथ ही समझ रही हैं, ये हमारे माशरे के लिए एक वेकअप कॉल है,
तो नहीं, वो सोया हुआ है, वो बहुत जो है कोई स्ट्रॉन्ग किस्म का नशा करका माशरा हमारा सोया हुआ है, ये उठने वाला नहीं है, ये वेकअप कॉल नहीं है, क्योंकि ये तो सामने आ गई है। इस तरह के रोज आपके देहातों में चीज होती है। यही तो बात है मारिया, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ये जो चीज है ये चीज बड़ी खतरनाक हुई है। मैं जिस तरह आपको बता रही हूँ कि इसने हमें दहाइयां पीछे फेंक दिया है। एक औरत जिसने बड़ी मुश्किल से अपनी वो कुछ जो अपने हकूक थे वो लिए थे, आज वो भी सल्ब किए जा रहे हैं। एक बहुत बड़ा लिखा कॉन्फिडेंट जो अपनी बेटी पे ट्रस्ट करता है, वो बाप भी घर से बाहर जब बेटी निकलती है तो उसका दिल डर जाता है। वो भी कुछ जो ना वो भी कुछ समझा के भेजता है। ये हमने बड़ा साल लगा के हमने ये चीजें हासिल की थी, तो हम तो कितनी दहाइयां पीछे चले गए हैं। ये एक सानिहा गुजर गया हमारे ऊपर। अगर अक्ल और समझ रखने वालों को अदराक हो तो ये हम पे वाकई एक सानिहा गुजर गया जिसने हमारा बड़ा नुकसान किया। मैं जरा बुशरा साहिबा की तरफ चलती हूँ, फिर खतीजा की तरफ जाऊंगी। बुशरा साहिबा, क्या आप समझती हैं, क्योंकि हम ये सोचते हैं अच्छा जी ये वाकया हो गया, माशरा हिल के रह जाएगा और ये वेकअप कॉल है माशरे के लिए, ये सोया हुआ माशरा आपको जागता हुआ नजर आ रहा है? क्योंकि अगेन मैं इस माशरे को क्या कहूँ, क्योंकि ये माशरा बहुत सी और प्रॉब्लम्स को फेस कर रहा है राइट फ्रॉम द बिगिनिंग। रोटी पानी, बिजली, दाल चावल खाना, नौकरी, बहुत अजाबों से गुजर रहा है। और ये सारे गुस्से जो हैं हर चीज के कहीं ना कहीं निकल रहे हैं। कोई अपनी बीवी को मार रहा है, कोई अपने बच्चों को मार रहा है। मतलब ये किस्से तो अजीब और गरीब है। ये तो थोड़े से किस्से हमारे पास आते हैं जो मतलब रोज का एक आता है, मेरे ख्याल रोज के 30 होते होंगे। अभी तो मुझे 6 महीने पहले मैंने कहीं देखा कि बड़ी इमाम के करीब कोई पता नहीं मस्जिद के तबलीगी थे 3, उन्होंने अपनी बहन को प्रेग्नेंट कर दिया, तीनों भाइयों ने। एक अब्बू थे उनके किसी बच्ची के, उन्होंने दफना दिया बच्ची को, जिसको हार्ट फेल हुआ है। वो फिर निकाली, उसकी लाश पता चला अब्बू ही मसरूफ थे। तो मतलब ये क्या माशरा है, इसको हम कौन लोग हैं जो कौन बना रहे हैं। मैं एक बात और जरूरी कहूंगी, एक तो मेरी शदीद डिमांड है कि इनको फांसी न दी जाए, इनको अजियतनाक जिंदगी दी जाए। इसको कहते हैं अजियतनाक इबरतनाक जिंदगी, जिसको देखकर शायद लोगों को डर लगे कि ये हो जाएगा हमारे साथ। फांसी कुछ नहीं होती, फांसी से तो बस गए। दूसरी मेरी बहुत शदीद किस्म की मुद्दबाना डिमांड है हमारे मौलाना हजरात से, क्यों नहीं वो एक धरना देते इस पर, क्यों नहीं वो एक जुलूस निकालते, क्यों नहीं वो एक बहुत बड़ी तबलीगी रैली निकालते, और ये क्यों नहीं उन लोगों को माशरे को ये बताते कि औरत के साथ ये करोगे तो तुम्हारा हाथ के बदले हाथ, नाक के बदले नाक, कान के बदले कान, और जो भी कुछ मैंने कहा वो तो आप उनकी इस वक्त जिम्मेदारी बनती है एज गाइडिंग एलिमेंट ऑफ द सोसाइटी। वो ये बता सकते हैं हमें कि क्या ठीक है, क्या गलत है, दीन क्या कहता है, जिंदगी क्या कहती है, मुआशरे को क्या करना चाहिए। तो यहाँ वो क्यों चुप रह जाते हैं, यहाँ क्यों नहीं बोलते मौलाना हजरात, हमारे उलमाए दीन। जब एक सबा कमर के सिर्फ घूमने के ऊपर उसकी जिंदगी खतरे में पड़ गई थी, हालांकि वहां म्यूजिक नहीं बज रहा था उस मस्जिद वजीर खान में, अगर वो जाके उसने एक विदाउट म्यूजिक गलती कर ही दी थी तो इतनी सी बात पे इतना बड़ा जब हंगामे हो रहे थे, रैलियां हो रही थी, इस पे क्यों नहीं होती। माजरत के साथ बुशरा साहिबा, सुशीना को भी करें। और आपको पता है ना कि अगर उलमा हजरात इसमें माजरत के साथ ऑब्वियसली अच्छे भी उलमा है, प्रोग्रेसिव भी हैं, लेकिन आई एम सॉरी वो आते नहीं है सामने। अगर उलमा हजरात इसमें इन्वॉल्व होंगे तो सबसे पहले वो क्या कहेंगे, या आप भी जानती हैं मैं भी जानती हूँ कि वो महरम के बगैर क्यों निकली वहां से, इतनी रात को महरम के बगैर क्यों निकली। 3 बच्चों की माँ थी, जो बच्ची घर में थी, जिसके भाई। बिल्कुल सही कह रही है। मैं तो ये बात कर रही हूँ, ये एक बात होगी ना, वहां से आएगी। मैं इस माइंडसेट अगेन वही ब्रिंग्स अस बैक टू स्क्वायर वन, वही माइंडसेट की बात हम जो है करें। अच्छा, मैं जरा खतीजा की तरफ चलती हूँ। खतीजा साहिबा, अब जैसे हमने प्रोग्राम के शुरू में भी बात की, आयशा ने भी बात की, अगर हम इसका जो ये मुजरिम है आबिद जो है, अगर इसकी बात करें तो 7 FIRs इस पे बहावल नगर में जो हैं वो इस वक्त कटीज हुई हैं। ये एब्सकॉन्डर है बहावल नगर में। मुझे ये बताइए, और फिर भी उसके बाद भी इसको 20 अगस्त को अरेस्ट होता है और बेल मिल जाती है किसी और केस में, बहावल नगर से किसी और शहर में जो है वो मूव कर जाता है। हमारा लॉ इतना वीक है कि हम वो एक कनेक्शन ही नहीं जोड़ पाते कि एक आदमी इश्तिहारी है, एब्सकॉन्डर है, इश्तिहारी है, दूसरे केस में उसको कहीं से बेल मिल जाती है, दंदनाता फिर रहा है, वो रेपिस्ट है, किसी को पता नहीं है कि हमारे आसपास रेपिस्ट रह रहा है। ये क्या है, इस पे लॉ हमारा इतना वीक है, ये लॉ की इंप्लीमेंटेशन नहीं है, जरा इस पे निशानदेही कीजिए।
میں آپ کو بتاتی ہوں اس میں ماریہ ہوتا کیا ہے. جب پہلی ایف آئی آر کٹی اس کے بعد کیا ہوا, ریپ کی ہی اوپر ہی ایف آئی آر تھی, صلح صفائی ہوگی. دوسری, تیسری, چوتھی اور پانچویں جو ایف آئی آریں تھیں جو مرڈر کے اوپر اور اٹیمپٹڈ مرڈر کے اوپر کٹی, اس کے اوپر بھی کوئی کارروائی نہیں ہوئی. تو جب ٹرائل سرے سے شروع ہی نہیں ہوا تو ہی از اے نان کنوکٹ, مطلب وہ سزا یافتہ نہیں ہے, اس کو سزا کبھی ہوئی نہیں. تو جو یہ والا ریکارڈ ہے یہ آپ کا آیا ہی نہیں کبھی اس پہ. اچھا, اشتہاری تو وہ اب ہوا ہے نا, 20 اپنا ایک اور جرم کر کے بیل اس میں بھی لے کے وہ اشتہاری ہو گیا, اب وہ بھاگ گیا. بات یہ کہ سزا اس وقت نہیں ہوئی تھی, وہ اس کو کھلی چھوٹ مل گئی. اس نے کہا مجھے پکڑنے والا ہے کون, میں نے تو پیسے دینے ہیں, چند ادھر لگانے ہیں, چند ادھر لگانے, میں بڑا بااثر ہو جاؤں گا اور میں نکل جاؤں گا. اس نے اپنے پتلی گلی کا راستہ کنفرم کیا ہوا تھا کہ میں اس طرح بچتا رہوں گا جرم کر کے. تو بات یہ ہے کہ بیل کی کچھ گراؤنڈز ہوتی ہیں کہ اگر بیل ایف آئی آر میں نامینیٹ نہیں ہوا یا فردر انکوائری کی گراؤنڈز پہ اس کو بیل مل گئی. وہ ریکارڈ جو اس کا تھا کہ اس کے اوپر 6-7 ایف آئی آرز پہلے سے موجود تھی, وہ جج کے سامنے نہیں آیا. تو اس نے جو دیکھا اس نے کہا پہلے کوئی کنوکشن نہیں ہے, اس کا کوئی پریویس کرمنل ریکارڈ نہیں آ رہا سامنے. لیٹ می انٹرجیکٹ ہیئر, جو ہمارے آپ سے قطع کلامی جو آپ بات کر رہی ہیں, 6-7 جو ہمارے سامنے آئی ہے, آپ کو زیادہ جو ہے وہ آپ بتا سکتی ہیں. 7 ایف آئی آر جو ہیں اس پہ آلریڈی بہاول نگر میں جو ہے وہ رجسٹرڈ تھیں, جس میں اس کو اشتہاری کہا گیا تھا, جس میں اس کو اشتہاری ڈکلیئر کیا گیا تھا, لیکن کوئی بہاول نگر کی پولیس اس پہ ایکشن نہیں لے سکی. اس میں کیا وہ کنائیونس نظر نہیں آتی کہ 7 ایف آئی آر جس پہ وہ کہتے ہیں جی بڑا اثر رسوخ والا ملزم تھا, اور آپ کو پتہ ہے یہاں تو ایک ایف آئی آر کسی غریب آدمی پہ کٹ جائے تو وہ ہل نہیں سکتا وہاں سے. 7 ایف آئی آرز, دیٹ مینس کہ باقی اس کو پشت پناہی جو ہے وہ اس کی موجود تھی. یہ میں آپ کو بتاتی ہوں ماریہ, یہ کسی ایک بندے کا کام نہیں ہوتا. جب یہ ایسے کام ہوتے ہیں نا تو یہ پورے گینگز ہوتے ہیں, یہ پورے گروپس ہوتے ہیں اور یہ پروٹیکٹڈ ہوتے ہیں. پولیس آپ کو لگتا ہے ہماری اتنی کمزور ہے کہ اس کو پتہ نہیں کہ کون جرم کرتا ہے اور کون فرار ہو جاتا ہے. ایک بندے کا ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ مجرم ہے, لیکن یہ ڈکیت, یہ ریپسٹ, یہ مرڈرز, یہ سارے پروٹیکٹڈ ہوتے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے کہاں پیسہ لگانا ہے اور کدھر سے نکل جانا ہے. جن لوگوں کے پاس پیسہ ہے, جو ڈکیت ہیں, جن کے پاس چوریوں کے بعد پیسے آتے ہیں سارے, وہ تو بچ کے نکل جاتے ہیں. جو چھوٹے چھوٹے چور ہوتے ہیں نا, چھوٹے چھوٹے جرائم, وہ اندر پس رہے ہوتے ہیں. وہ گرمی کے عالم میں جیلوں کے اندر پڑے ہوئے, ان کی بیلیں کرانے والا کوئی نہیں ہے, ان کی سننے والا کوئی نہیں ہے. بات یہ کہ ہمارے ملک کا نظام جو ہے, ہمارا انصاف کا نظام صرف غریبوں کے اوپر چلتا ہے. جس کے پاس جس کا کوئی سننے والا نہیں ہے, جس کی کوئی بیل کرانے والا نہیں ہے, اس کے اوپر جس کے اوپر اثر چلتا ہے نا, وہ اصل میں غریب لوگ ہیں. جس کی لاٹھی اس کی بھینس, بالکل ایسے ہی ہے. بالکل. اچھا بشرا صاحبہ, اب جو یہ بات ہم کر رہے ہیں, بیل بھی مل گئی, اشتہاری تھا, وہ پتہ نہیں پولیس کو کیا ہوا, پولیس کون سا نشہ کر کے سوئی ہوئی تھی, پولیس نہیں پکڑ سکی اسے. لیکن اب ہم اس میں جو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح بیل ملتی رہی, اس سے اس کا ریزالو جو ہے وہ مزید جو ہے وہ اس کو کانفیڈنس آتا گیا. اور پھر میں تو آج بڑی حیران تھی, جو آئی جی صاحب نے پریس کانفرنس کی, پتہ نہیں ان کو کون سی انفارمیشن ملی ہوئی, جو انہوں نے پولیس نے جو رپورٹس جو اس کی نکالی ہیں, اس کا جو پروفائل دیا ہے, اس میں اس کی ڈیٹ آف برتھ جو ہے 1993 ہے, اور 2013 میں اس نے ریپ کیا, اور اس وقت اس کو کہا جا رہا ہے جی کہ یہ مائنر ہے. پتہ نہیں پولیس کو بھی کیا سمجھ نہیں آ رہی, یا پولیس کا نظام واقعی اتنا خراب ہے, مجھے سمجھ نہیں آ رہی. میں آئی جی صاحب نے جو کہا ہے, پروڈیوسر اگر وہ سنوا سکے نا, اگر وہ سنوا دیجئے. 93 میں پیدا ہوا, 2013 میں ریپ کرتا ہے, اور کہا جا رہا ہے یہ مائنر ہے, اس لیے اس کو کچھ نہیں ہوا. ایک لڑکا ہے عابد علی نام کا, جو کہ رہنے والا ہے بہاول نگر کا, فورٹ عباس کا, اور یہ اس کی طرف یہ ساری چیزیں جاتی ہیں. اب ہمارے پاس صرف اتنی انفارمیشن تھی کہ جی یہ ایک مائنر تھا جو کسی مقدمے میں جس کا ٹیسٹ لیا گیا تھا, اور اس کے ساتھ یہ میچ کر رہے ہیں. نہ ہمارے پاس کوئی شناختی کارڈ تھا, نہ کوئی نمبر تھا, نہ کوئی فیملی کی ڈیٹیلز. بشرا صاحبہ, وہ مائنر بقول آئی جی صاحب کے اس وقت 20 سال کا تھا, مائنر تو وہ تھا نہیں. اس مائنر کے پاس اتنی طاقت تھی کہ انہوں نے اس ماں بیٹی کو جو ہے وہ پریشرائز کیا کہ وہ صلح کریں, اور وہ بچ کے نکل جاتا ہے. یہ نظام ہے ہمارا. بس وہ ایک بڑا پرانا سا جملہ ہے, آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے. ہماری پولیس اتنی کمزور اس لیے کہ ہماری
पुलिस के लिए रिफॉर्म्स नहीं है, उनके मॉरल्स को हम क्या कहें जब वो 15,000 रुपए में अपनी जान गंवा रहे हैं, फिर वो रिश्वत से ही अपने बच्चे पाल रहे हैं ना। आप वहां से शुरू करें ना, आप जाएं रूट्स पे जाएं ना, जहां से ये शुरू होना चाहिए सिलसिला। हमारे जो इदारे जो प्रोटेक्ट करने वाले इदारे हैं, जब हम उनको ही पूरी तरह प्रोटेक्ट नहीं करेंगे तो वो हमें क्यों प्रोटेक्ट करेंगे? आप गार्ड रखते हैं घर के बाहर, बेचारे की 9,000 या 10,000 तनख्वाह होती है, वो क्यों गोली खाएगा? उसकी शामत आई है, वो तो फिर एक तरफ हो गया, डाकू से कहता अंदर चले जाए। इसी तरह पुलिस खाती है, मजबूर है। आपको फ्रॉम द बिगिनिंग आपको जाना पड़ेगा रूट कॉज पे। आप पुलिस को इतना स्ट्रांग बनाएं, आप उनके मॉरल्स के अलावा उनको फाइनेंशियल और सपोर्ट भी दें ताकि वो रिश्वत लेने से बाज आए। सिर्फ गुफ्तगू करने से नहीं होता कि रिश्वत हराम है और ये अच्छी बात है और ये बुरी बात है। नो, यू हैव टू सेट अ फॉर्मेट ऑफ लाइफ। हमारे पास जो हमारी पिछले गवर्नमेंट्स के स्ट्रक्चर थे उनमें ये रिफॉर्म्स नहीं की गई, हमेशा से नहीं की गई। मॉरल्स के ऊपर काम नहीं किया गया, सिर्फ काम किया गया इस पर कि ये हराम है तो ये हलाल है तो इससे बात ना करो, तो ये ना पहनो। आप 80% तो ये बातें सुनते रहते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली कोई क्या करता है? यही वो इस्लामी मुआशरा हमारा जिसको हमने बहुत ज्यादा अब ऑब्वियस इस्लामी मुआशरा हम देख रहे हैं। मेरे बचपन में इतना ऑब्वियस नहीं था, हालांकि मुसलमान हम भी सब थे और सब कुछ था, लेकिन उसके बाद आपने सिर्फ उनको गुफ्तगू सिखाई, आपने उनके लिए एक रास्ता नहीं बनाया, उनके लिए एक जिंदगी का एक चलन उनको बना के नहीं दिया। ये गवर्नमेंट्स की बात कर रही हूँ मैं। तो इसीलिए आप बेचारे जो मौलवी बैठे होते हैं या छोटे छोटे टीचर होते हैं या छोटे छोटे मुलाजिम होते हैं जिनकी अपनी पूरी, या ये पुलिस वाले भी होते हैं, इनकी अपनी पूरी नहीं पड़ती, तो ये किसी की प्रोटेक्शन क्या करेंगे? क्यों करेंगे भाई? वो चलो चोर उनको मुट्ठी भर के दे देगा 2-4 हजार 10,000, वो कहेंगे चलो शुक्र है आज हमारे घर हम टीवी ले लेते हैं। मतलब आप किसी एक चीज को ब्लेम नहीं कर सकते, सारा का सारा स्ट्रक्चर ही करप्ट है। उसी की वजह से माइंड सेट भी करप्ट है, इसी की वजह से लोगों के माइंड पोल्यूटेड भी हैं, क्योंकि सप्रेशन से, परेशानियों से, बकवास से, इन चीजों से जो हमारे अंदर घुटन पैदा हुई है, वो क्या हम करते हैं कि इधर एक छोटा बच्चा मिल गया, उधर एक ख्वाजा सरा मिल गया, उधर कोई औरत मिल गई, चलो भी इसको ज़िबा कर दो। लेकिन फिर वही बात, जब तक ये इबरतनाक सजा नहीं मिलेगी वो तब तक हम कोई प्रेसिडेंट सेट नहीं कर पाएंगे। एटलीस्ट ये है, एटलीस्ट वो भी मैं, आप कह रहे हैं ना बाहर में क्यों निकले, महरम नहीं था तो फलाना इतने बजे उतने बजे, मैं कह रही हूँ घर के अंदर ही घुस के लोग कर रहे हैं। घर में वालिद सगा बाप कर रहा है, भाई कर रहे हैं, चाचा मामा कर रहे हैं, उसका क्या करेंगे आप लोग? बताएं वो कहाँ गई होती है? आप सही कह रही हैं। एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद जब हाजिर होते हैं तो हमें किस तरह आवाज़ जो है वो उठानी है। सिर्फ ये टीवी टॉक शोज बहुत अच्छी बात है, इस पे भी आप बाहर जो है वो रैलीज कर रहे हैं, लेकिन कहाँ आवाज़ जो आपकी मैटर करती है, जहाँ कानून साजी होगी और फिर उसकी इम्प्लीमेंटेशन होगी, किस तरह वो करना है। दैट एंड मच मोर राइट आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आयशा की तरफ जाऊंगी। आयशा, बहुत अच्छी बात है हम टीवी पे बात कर रहे हैं, हम बाहर रैलीज निकाल रहे हैं, हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लेकिन माजरत के साथ आई डोंट थिंक कि जहां ये कानून साजी और आगे फिर उसकी इम्प्लीमेंटेशन करवानी है वहां तक उन ऐवानों तक आवाज़ नहीं पहुंच रही। और उसकी आपने निशानदही खुद ही कर दी कि किस तरह का कैलिस रवैया हमारे हुक्मरानों का है, जिन्होंने हमें लॉज बनाने हैं, हमारे लिए हमें प्रोटेक्ट करना है। मुहाफिजों की भी बात हो गई। अब मुझे बताइए किया क्या जाए। जिस तरह अभी ये अक्सर पहले होता था, कंदील केस से पहले खून बहा ले लिया और माँ बाप माफ़ कर देते थे, चाहे वो सगी औलाद है, और सब कुछ रफा दफा हो जाता था। इसी तरह इसमें भी प्रेशर कर दिया आपने, जैसे इसका रेप का केस इसका बताया जा रहा है आबिद का, और 2 खवातीन का रेप हो गया और उसके बाद ख़त्म हो गया, प्रेशराइज हो गई, जी सुलह हो गई, पता नहीं सुलह कैसे हो गई। क्या इसमें आप समझती हैं वो कानून साजी होनी चाहिए जैसे कंदील केस के बाद हुआ, कि अगर पीछे हट भी जाएं, विक्टिम्स पीछे हट भी जाएं, तो इसमें जो स्टेट है वो मुद्दाई बने और स्टेट आगे आके इसको ओन करे? देखिए मारिया, वैसे मैं बहुत ऑप्टिमिस्टिक किस्म की औरत हूँ और मैं हिम्मत छोड़ने पे यकीन नहीं रखती, लेकिन मैं आज आपको बताऊं मैं बहुत डिसअपॉइंटमेंट फील कर रही हूँ। आपने देखी है पंजाब हुकूमत की प्रेस कॉन्फ्रेंस? आपने देखा है कि किस तरीके से वो क्रेडिट लेने की कोशिश करे? क्या किया उन्होंने जो क्रेडिट लेने की कोशिश कर रहे हैं? अभी सिर्फ निशानदेही हुई है, अभी सिर्फ निशानदेही हुई है और उस पे क्रेडिट लिया जा रहा है, सिर्फ निशानदेही। मुबारकबादें ले रहे हैं। मैं आपको बता रही हूँ, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर पंजाब प्रोग्राम में बैठते हुए कहते हैं आप इस चीज की तो तारीफ करें कि हम साइंटिफिक मेथड्स यूज कर रहे हैं, आप इस चीज पे तो हमें सराहें कि हमने दिन रात एक किया हुआ है। भाई अगर किया हुआ है तो क्या एहसान किया हुआ है, और अगर आपने दिन रात एक किया है तो उसका नतीजा दिखाइए क्या है। एक मुलजिम खुद चल के आपके पास आ जाता है, दूसरे को आप पकड़ने जाते हैं। इतना अगर वो रोड मोटरवे में आ चुकी होती,
اگر یہ چیزیں پہلے کر لی ہوتی تو شاید یہ انسیڈنٹ پیش ہی نہ آتا, پتہ ہی نہیں تھا موٹر وے پہ ہے یا رنگ روڈ پہ ہے. میں تو پہلے دن سے کہہ رہی ہوں, دیکھیں ہماری اس دن میں نے اپنے شو میں بھی کہا, میں نے آپ لوگوں سے بھی پوچھنے کی کوشش کی کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم صحیح ڈائریکشن پر نہیں ہیں. میں آپ کو بتا رہی ہوں, میں ابھی بھی یہ سمجھتی ہوں کہ ہم صحیح ڈائریکشن پہ نہیں ہیں. ابھی بشرا آپا نے بھی یہ بات کی کہ سخت سے سخت سزائیں ہونی چاہیے. اس طرح کی کوئی چیز جو ہے وہ ہمارے سیاستدان ہی بیچ میں آ جاتے ہیں اس کو اپوز کرنے کے لیے. دوسری چیز جو اس سے ریلیٹڈ میں آپ کو یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ یہ نشان عبرت بنانا پڑے گا. آپ بل لے آئے, آپ زینب کے بعد بھی تو بل لے کے آئے تھے, لیکن اس بل لے کے آنے کا کیا فائدہ ہوا؟ مجھے بتائیے کہ یہ لوگ یہ کر رہے ہیں, ان میں سے کتنے % لوگوں کو پتا ہوگا کہ زینب بل میں کیا لکھا ہوا ہے, زینب بل کے بعد کیا تبدیلی آئی ہے؟ کوئی اویئرنیس نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. آپ ایک چھوڑ کے 100 بل لے آئیے, یہاں پہ کوئی تبدیلی نہیں آنے والی بل کے ساتھ, میں آپ کو بتا رہی ہوں. اور وہ ایک کہاوت ہے نا کہ وہ ایک کھیت کے اندر ایک کبا الٹا لٹکا ہوا تھا, تو ایک لڑکا آیا, اس نے کہا بابا جی یہ کبا الٹا کیوں لٹکا ہوا ہے؟ تو انہوں نے کہا جب بیٹا پتر جب پورا کھیت بچانا ہو نا تو ایک کبے کو الٹا لٹکانا پڑتا ہے. یہاں پر یہ چیز جو ہے وہ کسی کو سمجھ ہی نہیں آ رہی. نشان عبرت جو ہے وہ ہمیں بنانا پڑے گا, ہمیں جو ہے اس معاشرے کو سمجھانا پڑے گا پریکٹیکلی کر کے کہ یہ چیز جو ہے یہ کسی طریقے سے بھی قابل قبول نہیں ہے, اور اگر یہ کرو گے تو اس کا انجام یہ ہوگا. ختیجہ, اب obviously tempers, emotions are running high, but at the same time ہمیں لا کو بھی جو ہے اس کو we have to keep, ہم نے اسی پیرائے میں رہ کے جو ہے وہ کام کرنا ہے. کیا آپ سمجھتی ہیں, اور آپ نے باقی دنیا کی بھی جو ہے وہ لا آپ نے دیکھا ہے, اس پہ یقیناً آپ کی ریسرچ ہے کہ کس طرح چیزیں چلتی ہیں, مجھے یہ بتائیے جو ہم بات کریں عبرتناک سزا ملنی چاہیے, لیگل ایمبٹ میں رہتے کیا عبرتناک سزا ہو سکتی ہے؟ کیونکہ جس طرح بشرا آپا بھی کہہ رہی ہیں, بشرا صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ جی آپ اگر اس کو پھانسی دے دیں گے, زینب کے قاتل کو بھی ہوا, اس کے بعد کیا چیزیں رک گئیں. اب اس سب کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا کرنا چاہیے کہ واقعی عبرتناک سزا, اینڈ obviously then لیگل ایمبٹ جو ہے اس میں بھی رہنا ہے ہم نے. سب سے پہلے تو ماریہ اس میں واقعی ہمارے جذبات کا اس وقت بہت اہم رول ہے, کیونکہ ہائٹنڈ ایموشنز ہیں, لوگوں کو غصہ چڑھا ہوا ہے, عورتیں ایک خوف میں ہیں کہ پتہ نہیں ہمارا گھر سے نکلنا ہی شاید ایک جو ہے مسئلہ بن چکا ہے, بہت بڑا مسئلہ بن چکا ہے, کیونکہ پولیس نے اپنے آپ کو بری الذمہ قرار دے دیا کہ ہماری کوئی ذمہ داری نہیں, آپ کا اگر پیٹرول ختم ہے, رات کا ٹائم ہے, تو آپ کے ساتھ جو مرضی ہو سکتا ہے, ہمیں نہیں فرق پڑتا. تو اس کے ساتھ ساتھ جب ہمارے غصہ اتنا ہے, لوگ کہہ رہے ہیں ٹانگیں ان کو جو مرضی کریں, میں کہتی ہوں جتنا ہینیس افینس ہے اتنا ہی ہینیس آپ کی سزا بھی ہونی چاہیے. اور میں بالکل اکثر اگری کرتی ہوں کہ جو لوگ کہتے ہیں, بات یہ ہے کہ ہمارا قانون جو ہے وہ ڈیتھ پینلٹی کو امپوز کرتا ہے, ہمارے قانون میں موجود ہے, لیکن پبلک ہینگنگ فی الحال ہمارے قانون میں نہیں ہے. تو اس کی جتنی مرضی ہم اس کے اوپر پریشر ڈالیں, اس کو جو ہے نا فورس کریں کہ اس کے اوپر قانون سازی کریں, وہ ابھی تک نہیں ہے, اور ابھی مجھے پائپ لائن میں بھی نظر نہیں آ رہی جس طرح کا ایٹیٹیوڈ ہمارے حکمرانوں کی طرف سے, پولیٹیشنز کی طرف سے آ رہا ہے. تو اصل میں اس میں بات یہ کہ ایک ٹانگ دیا, زینب کی اگزامپل ہمارے سامنے ہے, زینب کے ریپسٹ کو ٹانگا گیا, لیکن کیا اس کے بعد ریپ ختم ہوئے؟ بات یہ ہے کہ سرٹنٹی نہیں ہے. جب ایک سزا ہوتی ہے اس کے بعد لوگ بھول جاتے ہیں, لوگوں کو سمجھ نہیں آتا, ایک اور انسیڈنٹ ہو جاتا ہے, پھر اس کے اوپر خاموشی ہو جاتی ہے. جب تک میڈیا پریشر نہیں ہوتا وہ سزا ہوتی نہیں. جو بشرا صاحبہ کہہ رہی ہیں وہ ایک آواز نہیں ہے, بہت سارے لوگ, بلکہ گزشتہ روز تو ہمارے ایک وزیر ہیں وہ بھی آ کے انہوں نے بھی, جہاں تک کیسٹریشن کی بات ہے, بشرا صاحبہ بھی کہہ رہی ہیں, بہت سارے اور لوگ بھی کہہ رہے ہیں, لیگلی اسپیکنگ کہا جا رہا ہے, وزیر صاحب تو کہہ رہے ہیں میں بل لے کر آؤں گا اور اس کو میں پاس کروا کے دکھاؤں گا. یو سی دیٹ ہیپننگ؟ آئی تھنک کیمیکل کاسٹریشن کر دیں, پبلک ہینگنگ کر دیں, جب تک قانون سرٹن نہیں ہوگا کہ سزا ملنی ہے, ان کو یہ خوف ہو مجرموں کو کہ یہ ہم اگر کر دیا نا, یہ قدم اٹھا لیا کسی کو مارنے کا, کسی کے ساتھ ریپ کرنے کا, تو ہمیں سزا ملے گی, وہ یہی ہوگا. پھر پروسیس ابیوز ہوئے گا, چاہے آپ کاسٹریشن لیں چاہے آپ پبلک ہینگ لیں, ان کو پتہ ہوئے گا کہ جی ہم نے اپیل لے کر جانی ہے سپریم کورٹ تک, ہمیں بینیفٹ آف ڈاؤٹ ملنا ہی ملنا ہے, تو وہ کریں گے. پھر جو بات آتی ہے سرٹنٹی, when you're not certain کہ پنشمنٹ ہونی ہے تو وہ ہوئے گا. Can rape become a non-bailable offense? کیا ریپ بن سکتا ہے نان بیلیبل offense? Rape is a non-bailable offense. It is a non-compoundable. Okay. It is a non-compoundable offense کہ اس میں معافی تلافی نہیں ہو سکتی. لیکن بات یہ کہ جب فیمیل وکٹم, جب فیمیل سروائیور
एक केस दर्ज कराती है और उसके बाद जब उस पर प्रेशर आता है कि सुलह सफाई करो, तो वो अदालत जाती है, वो एक 164 की स्टेटमेंट देती है कि ये मेरा मुल्जिम है ही नहीं, इसने मेरे साथ रेप नहीं किया, तो केस ख़त्म हो जाता है। फिर स्टेट भी मजबूर हो जाती है कि वो कुछ और एक्शन नहीं ले सकती। तो इसमें जो है हर तरह से प्रोसेस को अब्यूज़ किया जाता है। खतीजा, जहाँ डीएनए रिपोर्ट ये जहाँ मेडिकल लीगल प्रूव कर रही है रेप हुआ है, डीएनए रिपोर्ट ये बताती है कि ये रेपिस्ट है, पीछे अगर हो जाती है विक्टिम, तो डोंट यू थिंक स्टेट को मुद्दाई बन के सामने आना चाहिए इसमें? बिल्कुल होना चाहिए, लेकिन आप सोचें इतने केसेस हैं जो कि रोजमर्रा की बेसिस पे आ रहे होते हैं। स्टेट इतनी वीक है, हमारी प्रोसिक्यूशन इतनी वीक है कि जो परसू कर है वो सही तरह से आगे नहीं जाता। तो ये कैसे हैं जो जिन्होंने वैसे पीछे हट गए, जो बड़े पीछे हट गए, स्टेट कहते हैं इसको जाने दो, हम क्या करें, हम क्या करें। तो ये तो बड़ा एक जो है ना लेंथी प्रोसेस है, बिल्कुल लेंथी प्रोसेस है। और जिस तरह बुशरा साहब ने कहा आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है, तो वाकई आई थिंक दैट हिट्स द नेल ऑन द हेड। किस तरह सुलझाना है इस माशरे को, टू बी ऑनेस्ट बड़ी मायूसी है, समझ नहीं आ रही। डोंट हैव अ सेक्सुअल ऑफेंडर्स रजिस्टर, बिल्कुल वी डोंट हैव दैट रजिस्टर। और किस तरह जो है अभी जो आज भी इन्होंने कहा, जो आईजी साहब की बल्कि गुज़िश्ता रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसमें भी ना इसका आईडी कार्ड था ना को कुछ था, वही आप वाली बात कि वो रजिस्टर ही नहीं है, उसको ट्रैक ही नहीं आप कर सकते, वो घूम फिर रहा है आराम से, कुछ नहीं आप कर सकते। बट बड़ी मायूसी है, लेकिन उम्मीद है कि शायद कुछ चीज़ें बेहतर हो जाएं, क्योंकि बस अब बहुत हो चुका। कब तक हम ये केसेस जब मीडिया पे आएंगे तो उस पर वावेला मचाएंगे, शोर मचाएंगे और फिर अगले का इंतज़ार करेंगे? समथिंग नीड्स टू हैपन। विल सी यू नेक्स्ट वीक। गुड नाइट एंड अल्लाह हाफिज़।